अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं मुजरिम कौन और मैं शोएब अल्ताफ़ हूँ। नाज़रीन इकराम, टीम मुजरिम कौन मौजूद है आज जड़ांवाला में और यहाँ बदबख्ती की एक ऐसी दास्तान रकम हुई जिसे बयान करना शायद किसी के लिए भी मुमकिन नहीं है। औलाद के हाथों बाप का कत्ल और फिर वो कत्ल 14 साल तक छुपा रहा। क्या हक़ाइक़ हैं, क्यों कत्ल हुआ और फिर पुलिस ने लाश की बाकियात कहाँ से बरामद की, ये दिखाएंगे हम आपको आज के मुजरिम कौन। टीम मुजरिम कौन मौजूद है जड़ांवाला सिटी थाने की हदूद में, ईसा नगरी इलाके का नाम है और इस वक्त हम उसी घर में मौजूद हैं, उसी कमरे के अंदर मौजूद हैं जहाँ पे बदबख्त औलाद ने अपने बाप को मार कर दफन कर दिया। और मेरे साथ सब इंस्पेक्टर अरसलान मौजूद हैं, इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन हैं थाना सिटी जड़ांवाला के। उस टीम को लीड किया, लम्हा बलम्हा इनकी ग्रिप रही इस केस पे। इनसे मालूमात भी लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम अरसलान भाई, बहुत शुक्रिया आपका। और यकीनन आपकी टीम मुबारकबाद की मुस्तहिक है कि आपने 14 बरस कबल गड़ा हुआ मुर्दा जो है उसको लिटरली उखाड़ा, उस ज़ख्म को लिटरली जो है ताज़ा किया। लेकिन एक नाहक कत्ल था, क्या हुआ क्या था, कैसे आप लोगों को इन्फॉर्मेशन मिली और ये क्या यहाँ पे हुआ क्या, वो बताइएगा। जी वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया, आप यहाँ पे आए, ये कवर करने आए ताकि ये इंसिडेंट जो इस तरह के होते हैं ये लोगों तक पहुँचें और उन तक रिपोर्ट हो सके। तो जहाँ तक बात है, हमें ये इन्फॉर्मेशन कैसे मिली, ये मकतूल जो सदीक उर्फ रुल्दू है, उसकी एक बेटी है हिना, वो इस घर से 14-15 साल पहले शादी करके साहिवाल शिफ्ट हुई और उसके बाद वो वापस नहीं आई। वापस ना आने के बाद जब वो तकरीबन 8 साल के बाद वापस आई तो उसने घर से पूछा कि अब्बा कहाँ है। तो उन्होंने घर वालों ने कहा कि जी वो गए हुए हैं, नशे के आदी थे, तो वो आ जाएंगे, वो पहले भी चले जाते थे। ये बात चलती रही। तो उसने जो कंप्लेंट लॉन्च की उसमें उसने बतलाया कि ये वकूआ जो रिपोर्ट होने से पहले 22/11 को उसकी और वालदा की गुफ्तगू हुई और वालदा ने कहा कि तुम्हारे भाई ने अपने वालिद को मार के इसी घर में दफन कर दिया था। ये कंप्लेंट जब हमारे पास पहुंची, इस पे हमने फ़ौरन FIR दर्ज की और SP साहब ने एक टीम बनाई जिसमें मेरे साथ और हमारे ASI साहबान, दीगर जवान और SHO साहब थे। तो उन्होंने कहा कि जी सबसे पहले, चूँकि इसमें नाश का हमें नहीं पता था कि कहाँ पे, चूँकि 302 है, 302 के लिए जो है डेड बॉडी का होना, सबूत 302 का वो ज़रूरी है। तो हमने ऐसे हम लाश नहीं ढूंढ सकते थे, तो सबसे पहले हम मुलज़िम के पीछे गए। हमने मुलज़िम को बड़ी टेक्निकल वसाइल को बरोकार लाते हुए टीमों ने हमारी ने काम किया। और ये बताइएगा कि जब उस खातून ने कंप्लेन की और तो फिर क्या उसको मुलज़िम को पता चल गया था कि अब मेरे ख़िलाफ़ कंप्लेन होगी, तो उसने राह फ़रार इख्तियार? जी ये हिना ने बताया कि मेरी भाई से फिर मैंने जब बात की तो उसने मुझे भी कहा कि मैं ये चुप हो जाओ, ये दबा रहने दो। तो उसके बाद वो घर से फ़रार हो गया। जब घर से फ़रार होने के बाद हमने उसको अरेस्ट किया। अरेस्ट करने के बाद मैंने उसको जब इंटेरोगेट किया, SHO साहब थे, मैं था, हमारी पूरी टीम थी, हमने पूरा उसको इंटेरोगेट किया। पहले वो नहीं मान रहा था, फिर उसको हमारे जो भी सवाल जवाब जिस तरह भी हमने उसको इंटेरोगेट करने के बाद वो आखिरकार उसने इंकशाफ किया कि मैंने अपने वालिद को जो है 14-15 साल कबल जो है वो मार कर घर के अंदर ही दफन कर दिया था। कितना मुश्किल होता है अरसलान भाई एक शख्स को इंटेरोगेट ऐसे को करना जिसके ऊपर ये इल्ज़ाम हो कि उसने अपने हकीकी वालिद को मारा हुआ है और मार के ज़ालिमाना तरीके से अपने ही घर में, अपने ही कमरे के अंदर जो है उसको दफन किया हुआ है। जब वो इनकार कर रहा था तो आपके अंदर से कहीं दुआ तो निकल रही होगी, बहसियत इंसान, बहसियत पुलिस अफसर, कि अल्लाह करे कि झूठी होवे। हाँ जी, बिल्कुल ऐसे ही है। मैं भी बेटा हूँ, आप भी बेटे हैं। हर बेटा जो है वो अपने बाप को कत्ल करने की तरफ नहीं जाता। तो जब ये हम इसको इंटेरोगेट कर रहे थे, 14-15 साल का अरसा था, लोगों में बड़ी उसकी अच्छी शोहरत है यहाँ पे मोहल्ला में, आप चेक करेंगे तो लोग कहेंगे कि बड़ा शरीफ था। तो हमें भी नहीं लग रहा था उसके ज़ाहरी जो लिया था कि ये ऐसा कर सकता है। लेकिन फिर अल्लाह का शुक्र है कि हमने उसको कायल किया कि वो इंकशाफ करे और उसने इंकशाफ किया कि मैंने मर्डर किया है। जिसके बाद फिर मैं और SHO साहब, SP साहब, DSP साहब, हमने बाकायदा उसकी रिकवरी के लिए जो है वो सारा
थाने से रवानगी की, यहाँ पे मैं पहुँचा। यहाँ पे फिर मैंने पहले मज़दूरों को लगाया, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा आप देख रहे होंगे कितनी गहराई है, तकरीबन 12 से 13 फीट जो है वो गड्ढा है। और इसकी चौड़ाई जो है हमने तयन नहीं था, क्योंकि इन्होंने बाद में भर्ती भी डाली थी, तो उसकी वजह से हमें मुश्किल आई। और तकरीबन कोई 4-5 घंटे की मुसलसल खुदाई के बाद जो है, जब इसको पता हो चल गया कि यहाँ पे है, तो फिर मैंने इसको कहा कि अब तुम खुद जो है वो इसकी खुदाई करो। इसने की और फिर वो ढांचा बरामद किया, जिसकी फुटेजेस जो हैं मैंने कैमरा के ज़रिए बनाई और उनको फिर बजरिया फ़र्द, चूँकि इसमें हमारे पास सबूत जो है ना वो यही है कि मुलज़म जो है वो हमारे रिकवरी करवा रहा है। तो हमने इसको प्रॉपर प्रोसिक्यूट करने के लिए जो है वो हर चीज़ जो है शवाहिद जो है हमने उनको बड़ा ध्यान से कब्ज़ा में लिया है, और प्रॉपर एक चेन के तहत हम इसको लेके चल रहे हैं, ताकि जो हमारा ये केस है ये प्रोसिक्यूट अच्छे से हो सके और इसको सज़ा हो सके। असलान भाई, मैं डेड बॉडी के मुतल्लिक आपसे गुफ्तगू जारी रहेगी। नाज़रीन इकराम, मैं उस्मान से कहूँगा, मेरा कैमरा मैन है, कि उस्मान थोड़ा सा पैन करे। नाज़रीन इकराम, ये वो गड़ा है जिसके ऊपर अभी हम मौजूद हैं, टीम मुजरिम कौन, और तकरीबन ये 13-14 फिट गहरा है। उस्मान, ख़याल से ज़्यादा आगे जाने की ज़रूरत नहीं है, हमारे नाज़रीन समझदार हैं, उन्हें आइडिया हो जाएगा कि एक घर के एक कमरे के अंदर इतना गहरा गड़ा खोदने के बाद जो है वो यहाँ पे बदबख्त औलाद ने अपने ही बाप को गाड़ दिया था, जिसकी बाकियात जो हैं पुलिस टीम ने रिकवर की हैं। अरसलान भाई, क्या अडॉप्ट क्या किया था तरीक़ाकार, क्योंकि एक डेड बॉडी है, ज़ाहिर है उसको उन्होंने बग़ैर कपड़ों के तो नहीं, तो क्या उसके 14 साल का अरसा है, हर चीज़ गल सड़ गई थी सिवाय उस ढांचे के, या कोई कपड़ा, कोई शॉपर, कोई ऐसी कुछ चीज़ भी उसके साथ मिली है? ज़ाहिर है आपने वो विटनेस हैं उसके, आपने सारा रिकवर करवाया खुद, किस हालत में था वो? जब हम ये खोद रहे थे, चूँकि इसने भर्ती डाली हुई थी, तो जैसे बाहर से ये मिट्टी उठा के फेंक रहा था, उसमें दीगर हड्डियाँ भी आ रही थी। हम लम्हा बलम्हा ये समझ रहे थे कि शायद ये हड्डी जो है वो ढांचे की मिल रही है, लेकिन हमें मज़ीद खोदना पड़ रहा था। आखिरकार हम जब 12-13 फीट खोदा तो अंदर से हमें ब्लैक रंग का कपड़ा नज़र आया और वहाँ पे जब कस्सी लगी तो वो आवाज़ आई। मैंने कहा अब यहाँ से ना जो वो छोटा सा एक हमारे, मुझे उसका एग्जैक्टली नाम नहीं आएगा, जिससे उसने ना आहिस्ता आहिस्ता सब्बल टाइप उसको खोदना, गुदाल कहते हैं शायद, गुदाल से खोदना शुरू किया। और फिर हमने वो जो उसकी खोपड़ी है वो नज़र आई, और वो नाज़रीन को अगर मैं बैठ के दिखा सकता होता तो मैं बैठ के भी बैठ सकते हैं ऐसे इस तरह की पोजीशन में जो है वो उसको अंदर डाला हुआ था। जब बैठी हुई पोजीशन में था जी, इस तरह, चूँकि उसने इतना सा ही गड़ा जो है ना वो खोद के उसको उसी तरह डाल दिया, वो बैठी हुई पोजीशन में था। उसी तरह ही हमने उसका ढांचा जो है वो फिर निकाला। उसी टाइम मैंने PFS टीम को बुलाया, उन्होंने अपनी कार्रवाई हस्ब ज़ाब्ता की। फिर मैंने ढांचा बाहर निकलवा के उसकी प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन करवा के उसका मुलाहिदा डॉक्टरी करवाया, और उसके DNA के लिए सैंपल, चुके ये डेड बॉडी वो इंकशाफ तो कर रहे हैं, लेकिन इसकी फ़र्दर जो है वो हमें शनाख्त चाहिए होगी, जिसके लिए हमने PFSA को जो इन्वॉल्व किया। PFSA हम अब पार्सल जमा करवाएंगे, और मुलज़म जो है वो हमारे ज़ेर हिरासत है। उसने जब इसने कन्फेशन किया, जब इसने इकबाल जुर्म किया, क्या उस वक़्त क्या सूरत, क्या इसको जो हमारी टिपिकल है कि थोड़ा बहुत हाथ लगा के मनवाना पड़ता है, या फिर इसको साइकोलॉजिकली जो काबिल पुलिस ऑफिसर्स हैं वो साइकोलॉजिकली इसको क्रैक करते हैं, ब्रेक करते हैं इंसान को रिश्तों के बारे में इमोशनली सेंटिमेंटल करके, इमोशनल ब्लैकमेल करके, इवन सम टाइम पुलिस ऑफिसर्स को करना पड़ता है कि चल जो हो गया जो भी था। क्या ये इसको साइकोलॉजिकली क्रैक किया गया, या फिर इसके लिए 3rd डिग्री यूज़ करनी? नहीं, 3rd डिग्री जो है वो हमारे वज़ीर आला साहिबा भी और हमारे अफसरान बाला की तरफ से भी बड़ा सख्ती से, और आपको पता है लीगली भी ये अलाउड नहीं है। तो हमने इसको साइकोलॉजिकली जो है वो डैमेज किया। इसको हमने ये कहा कि अगर यही तुम्हारा बेटा जो है वो तुम्हें ये करे, दीगर टैक्टिक्स भी हमने यूज़ किए। तो उसके बाद तकरीबन 3-4 घंटे के बाद ये ब्रेक हुआ और रोने लग गया, और रोने के बाद कहा कि जी हाँ मैंने ये गलती की थी और मैं ये बरामद करवा सकता हूँ। मैं सोता हूँ तो मुझे लगता है उसी घर में कि मेरा वालिद इधर है, तो शायद ये इसी तरह ही रहता अगर ये रिपोर्ट ना होता। और ये 14-15 साल बदबख्त को ये तो याद आ गया कि मैं सोता हूँ तो इसी कमरे में, इसी घर के अंदर खाना खाते रहे, इसी कमरे में बैठ के ये अपनी ज़िंदगी से लुत्फ़अंदोज़ होते रहे। बहन भाई दोनों, इवन बहन का खामद भी जो है 2-3-4 लोग इसमें सारे जो है वो मुलव्वस थे, उनको पता था
कैसे इनको नींद आती होगी, इस कमरे में सोते कैसे होंगे, खाते कैसे होंगे, वहीं पे बैठ के जहाँ पे मनो मिट्टी के नीचे अपना बाप मार के गाड़ा हुआ है। ये मैं हैरान हूँ इसके लिए कि ये वो कैसे कर गया। हम कब्रिस्तान में जाते हैं, हम वहाँ पे हमारे खुद एक सख्ता तारी हो जाता है बंदे पे, और बंदे का बाप हो जिसने आपको आपकी अपब्रिंगिंग की हो, आपको पाला हो, अपने लिए आपके लिए कुर्बानियाँ दी हों, और उसको आप मर्डर करके इस तरह ज़मीन के अंदर दफन करके ऊपर अपनी ज़िंदगी बड़ी इंजॉय कर रहे हो अपने बच्चों के साथ। तो ये बड़ा मेरे लिए सुनना भी बड़ा मुश्किल था। उसके बाद और उसी की वजह से हमने फिर उसको जो SOP है, हमारी चेन ऑफ कस्टडी है, हमने उसको बड़ा सख्ती से फॉलो किया है, और इसलिए ताकि ये बंदा जो है इसको सज़ा हो, और आइंदा जो है ना ये लोगों तक जब मैसेज जाए कि जब आप इस तरह का करेंगे जुर्म छुपेगा नहीं। इस्लाम भाई, हम और हमारे नाजरीन क्या ये समझें कि हर पुलिस ऑफिसर की पूरी सर्विस में कुछ यादगार या ऐसे लम्हात होते हैं जो वो कभी फरामोश नहीं कर सकता? क्या ये केस अब तक की आपकी सर्विस का ऐसा केस है कि जो परेशान भी कर देता है और हैरान भी कर देता है? जी, केसेस हमारे पास बहुत से आते हैं, लेकिन ये बहुत ज़्यादा एक दफ़ा दहलान देने वाला वाक़या था कि बेटा ही जो है वो बाप को मार। नाज़रीन इकराम, सब इंस्पेक्टर अरसलान इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन थाना सिटी जड़ावाला हमारे साथ मौजूद थे, और हम उसी जगह पे मौजूद हैं। मेरे राइट पे अरसलान भाई के बिल्कुल साथ वो जगह है, वो कब्र है, कब्र नहीं कहा जा सकता, वो गड़ा है जिसमें उस बदबख्त औलाद ने अपने बाप को मार के गाड़ा, और पुलिस ने 14 बरस के बाद वो गड़ा मुर्दा उखाड़ लिया। नाज़रीन, टीम मुजरिम कौन उसी घर के सामने उसी इलाके में मौजूद है, और हमारे साथ कुछ इलाका मकीन मौजूद हैं। उनसे पूछते हैं, जानते हैं कि आखिर ये कत्ल कब हुआ, कब इन्हें पता चला, क्या इन्हें पता भी चला या फिर इन्हें भी मुकम्मल अंधेरे में रखा गया कि बदबख्त औलाद अपने बाप को कत्ल करके अपने ही घर में अपने ही कमरे के अंदर गड़ा खोद कर दबा चुकी है। अस्सलाम वालेकुम बाजी, अपना नाम बताइए। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मरियम है। अच्छा, आप इलाका मकीन है, इसी इलाके में रहती हैं? हाँ जी, इसी इलाका में रहती हूँ। 14 साल से मैं इसी इलाका में हूँ। और ये कत्ल तकरीबन 14 साल कबल ही हुआ? नहीं, ये नहीं पता कि कब हुआ, लेकिन इन 14 साल से मैंने नहीं देखा इनके बाबे को। अच्छा, वो जो बुजुर्ग कत्ल हुए वो आप देखे नहीं? नहीं देखा हमने। और कभी जिक्र भी नहीं किया इन लोगों ने कि ये हमारा कोई बाप था, किधर है? नहीं, इनकी बेटी के साथ मेरी अच्छी सलाम दुआस थी। वो साहिवाल से आज से 10 साल पहले की आई हुई थी, लेकिन अब वो कहीं और शिफ्ट हो गई हैं। उन्होंने बताया था कि मेरा बाबा ना नशा करते थे, भाइयों ने मारा है तो वो कहीं चले गए हैं। ये हम लोगों को पता था कि कहीं चले गए हैं। ये नाराज हो के मारपीट की वजह से चले गए? हाँ जी, हम लोगों के आने से पहले की ये बात है। लेकिन ये तो 4-5 दिन पहले हमें पता चला है कि इन्होंने मार दिया गया है और बाबे को अंदर ही दफन किया है। जब पुलिस आई है तो तभी मैंने आके देखा है, तो मुझे यकीन नहीं हो रहा था कि ये लोग ऐसे भी करते होंगे। इनका बर्ताव जो है, नॉर्मल बिहेवियर जो है, रहना किसी से नहीं मिलते थे। इवन के गली में किसी की फौतगी हो गई या कुछ हो गया, ये लोग बाहर नहीं आते थे। यही हम लोगों को पता है कि ये शरीफ लोग हैं, भाई ये किसी से मिलन जुलन नहीं रखते हैं, ऐसे ही दरवाज़ा बंद रखना, किसी से कोई मेल जोल नहीं है। कुछ लोगों के बारे में वैसे ही मशहूर होता है कि बड़े अपने काम ना काम रखते थे, बड़े शरीफ लोग। ये ना बड़ा मगरूर सा है, ये अपने आप में रहता है, किसी बरादरी में नहीं बैठता उठता, इस तरह की बातें ना इसके बारे में थी। लेकिन मुझे जैसे पता चला कि इसको ना पुलिस ले गई है, तो मैं बड़ी ना खलबली सी हुई। मैं क्या, एक मोहल्ले में हम लोग रहते हैं, हम लोगों का एक ही नहीं है कि वो ले गए हैं, वो तो किसी से करते ही कुछ नहीं है। पहले गुस्सा आया होगा? गुस्सा मुझे बहुत है। मुझे सारी गली वालों ने कहा कि बाजी बबली ऐसे ना करो, पता नहीं क्या मामला है। मैं क्या, कुछ भी हो पता तो चलना चाहिए। लेकिन जब पता चला कि उन्होंने गड्ढा खोद के अपने बाप को अंदर दफन किया, तो मैं कल भी ना ये अफसरान अंदर ना खुदाई करा रहे थे। मैं कहा, जितना तुम्हारे पास जो कुछ है ना उनको बता दो, जो होना। तुमने ये खौफ हमारी गली में पूरे फैला हुआ है। मैंने आके अफसरान को भी कहा, मैं कहा भाई मेरी तो पहले ही शुगर तेज़ हो गई ये चीज़ें सुन के, तो ये जल्दी से आप ना क्लोज़ करें इस मामले को। दिल डहल जाता है ना, बाप का मामला है। फिर मैंने जब आके शाम को खोपड़ी वो देखी है खुदाई करते वक्त, मेरे दिल को कुछ हो गया। मैं बाहर निकली, मुझे पानी पिलाया गया, फिर भी मैं ऊपर नहीं गई हूँ। मैं रात 11 बजे तक यहीं थी। लेकिन ना इतना खौफ है, मैं आपको बता नहीं सकती कि रात को ना मेरे दिल में ऐसे सारी रात नहीं सोई। मेरा दिल करा कि ये पुलिस के सामने ही मैं इसको मारती,
इसको नोचती कि तू अपने बाप के साथ ऐसा करके। और खुद ही मैंने जब उसके देखा ना ऐसे बैठा हुआ है, वो गठरी उन्होंने सारी बांधी है हड्डियों की। यकीन माने हम भी बाबा ने हम मुझसे देखा नहीं है। जब तक हड्डियां बरामद नहीं होगी तब तक पहले आपको यकीन नहीं था कि ये शरीफ से लोग हैं, अपने काम से काम रखने वाले लोग हैं, और जब वो हड्डियां बरामद हुई तो तब बाप कैसा भी हो है तो बाप ही ना। लेकिन मैं इसकी माँ से मिली हूँ, ये जो अंदर माई बैठी है, तो इसने कहा मैं और मेरे बेटे ने किया। मैंने रात को भी गली में ऐसे ही शोर डाला, मैं किस माई को लेके जाओ ताकि इसको पता चले, औरत को पता चले कि मियाँ को मार के कैसे ऊपर फिरते हैं। ये फिरते रहे हैं उस बेचारे के ऊपर। मैंने खाते रहे होंगे, सोते रहे होंगे। किस तरह इनका ज़मीर किया है कि अपने बाप के ऊपर फिरते रहे, खुशियाँ मनाते रहे। इनकी शादियाँ भी यहाँ हुई हैं, बहुत कुछ हम लोग देखते रहे हैं, लेकिन मैं कुछ कह नहीं सकती। मैं तो कहती हूँ कि जो इन्वॉल्व है ना, इनको ऐसी सज़ा दी जाए ताकि इबरत हासिल हो हम जैसी औरतों को भी। नाज़रीन इकराम, इलाका मकीनों की गुफ्तगू आपने सुनी और आपको पता चला होगा कि वो औलाद जिसे बाप ने पैदा किया, जिसे परवरिश करके बड़ा किया, जिसे सारा कुछ दिया, उन्हें मार के कत्ल करके अपने ही घर के कमरे में दफन कर दिया गया, और फिर 14 साल तक उसी घर में खुदा जाने किस दिल के साथ वो रिहाइश पजीर होंगे, वहीं पे खुशियाँ मनाते रहे होंगे, उसी कमरे में खाते होंगे, उसी घर में रहते होंगे। एक दफ़ा भी ज़मीर ने को चौका नहीं मारा। और फिर जब पुलिस हरकत में आई, पुलिस को पता चला और पुलिस ने इंटरोगेट किया तो तमाम हक़ाइक़। नाज़रीन, जड़ावाला में सफाकियत की इंतहा पर मबनी एक दिल खराश वाक़या, जिसमें औलाद के हाथों बाप का कत्ल हुआ। इस पर मज़ीद तफसीलात के लिए टीम मुजरिम कौन मौजूद है जड़ावाला में नुमाइंदा सिटी न्यूज़ नेटवर्क अहमद अरसलान के साथ, जिन्होंने इसको रिपोर्ट भी किया और लम्हा बलम्हा जो है वो इनकी नज़र भी रही है। अस्सलाम वालेकुम अहमद भाई, बताइएगा ये क्या मामला था, रिपोर्ट कैसे हुआ, और फिर पुलिस ने जो है ये एक पुराना गड़ा मुर्दा जो है वो कैसे उखड़ा? जी बिल्कुल, 26/11/2025 को एक थाना सिटी पुलिस को एक दरख्वास्त मसूल होती है। हिना नामी जो ख़तून है उसकी दरख्वास्त मसूल होती है। उसके मुताबिक, दरख्वास्त के मुताबिक कहा ये जाता है कि मेरे भाई ने ज़मीन में उसको गाड़ दिया है, गढ़ में ही उसको दफन कर दिया। ये पुलिस के लिए एक बहुत बड़ा एक चैलेंज केस था, क्योंकि उसमें ये कहा गया था कि 13-14 साल पहले की ये बात है कि उसके वालिद को उसके भाई ने कत्ल करके ज़मीन के अंदर ही उसको मुबैना तौर पर कर दिया। पुलिस के लिए बहुत बड़ा चैलेंज था, क्योंकि बहुत पुराना ये वक़ूआ था। ये फौरी तौर पर SP जड़ावाला, DSP जड़ावाला, SHO सिटी आतफ की थी, और इसके साथ साथ इन्वेस्टिगेशन इंचार्ज जो मोहम्मद अरसलान है थाना सिटी, उन्होंने तमाम जो वसाइल हैं उसको बरूए कार लाते हुए इस पे बाकायदा तौर पर फोकस किया। तमाम जितनी भी ये हक़ाइक़ थे बाकायदा तौर पर जाए वक़ूओं पर वो पहुंच गए, उसकी बाकायदा खुदाई शुरू कर दी। और उसके साथ साथ एक आपको ये भी बताते चलें कि जो बेटा है, जो रफ़ीक नामी, जो बाकायदा तौर पर उसकी जो बेटी ने नॉमिनेट किया था, पुलिस ने उसको भी पकड़ा, उसको भी गिरफ़्तार किया। टेक्निकल वसाइल के ज़रिए उसको गिरफ़्तार करने के बाद उसके ज़रिए वो उस जगह पे पहुँचे जिस जगह पे उसने 13-14 साल कबल अपने जो वालिद थे उसको दफन किया था। पुलिस ने उसको गिरफ़्तार करके फिर बाकायदा तौर पर जो पुलिस ने तमाम तर वसाइल बरूए कार लाते हुए जो बाक़ियात थी, ढांचा अपने वालिद का, जो कि पुलिस ने 13-14 फिट जो गड़ा था कमरे के अंदर, उसको बाकायदा तौर पर बरामद भी कर लिया है। मज़ीद जो इन्वेस्टिगेशन है वो अभी ताहाल जारी है। जी, ये अहमद भाई सफाकियत कह सकते हैं आप इसे, हमने मुहावरा पढ़ा था खून सफ़ेद होना, उसकी अमली सूरत आप कह सकते हैं कि इसके बाद शायद जड़ावाला में बहुत अरसे तक लोगों में खौफ व हरास रहेगा, और शायद जड़ावाला में रिश्तों पे एतबार वापस बिल्ड होते हुए बहुत टाइम लगता है। जी बिल्कुल, ये बहुत कहा जा सकता है बहुत बड़ा एक दिल खराश वाक़या है, क्योंकि एक सगा बाप है, सगी औलाद है, वो उस तरह का फील कर रही है
یہ بڑا ایک نا دل جھنجھوڑنے والا بڑا ایک انسانیت سوز ایک واقعہ ہے جو کہ جڑاں کی تاریخ میں بہت ایک پہلا واقعہ ہے. یہ جڑاں کی جو ہسٹری ہے، جڑاں کی عوام ہے، یہ اس کو صدیوں تک یہ واقعے کو یاد رکھے گی. یہ کہا جا سکتا ہے. ناظرین اکرام، احمد ارسلان ہمارے تھے اور بتا رہے تھے کہ کیسے ہم نے یہ تو سنا کہ لوگ اپنے مخالفین کو مار کر گاڑ دیا کرتے تھے، لیکن یہاں پہ بدبخت اولاد نے اپنے والد کو مارا اور اپنے ہی گھر کے کمرے میں گڑھا کھود کر دفن کر دیا. پولیس نے گڑھا مردہ تو اکھاڑ لیا ہے، لیکن شاید جڑاں کے لوگوں کو بہت عرصہ لگے گا رشتوں پہ ٹرسٹ اور اعتبار واپس لاتے ہوئے. ناظرین، خون سفید ہونا آپ نے اور ہم نے محاوروں میں پڑھا ہے، لیکن فیصل آباد میں تحصیل جڑاں تھانہ سٹی جڑاں کی حدود میں ایک ایسا اندوہناک واقعہ پیش آیا جس نے اس محاورے کو حقیقت میں تبدیل کر دیا. 14 سال قبل خون سفید ہونے کی ایک ایسی واردات ہوئی جسے تھانہ سٹی جڑاں پولیس نے جو ہے گڑھے مردے اکھاڑے جاتے ہیں، اور پریکٹیکلی پولیس نے گڑھے مردے اکھاڑ دیے اور ایک مسٹری، ایک چھپے ہوئے قتل کا سراغ لگا لیا. کیا حقائق ہیں، کیسے یہ سب واردات ہوئی اور پولیس نے کیسے اس واردات کو ٹریس آؤٹ کیا. ٹیم مجرم کون موجود ہے تھانہ سٹی جڑاں میں، اور سب انسپیکٹر عاطف شہزاد SHO ہیں تھانہ سٹی جڑاں کے ہمارے ساتھ موجود ہیں. تفصیلات ان سے جانتے ہیں. السلام علیکم سر، بہت شکریہ آپ کے وقت کا. سر بتائیے گا یہ کیا واقعہ ہے؟ اتنا عرصہ تک ایک قتل چھپا رہا، لیکن کہا جاتا ہے کہ قتل کبھی چھپتا نہیں ہے، اور پریکٹیکلی ثابت ہو گیا کہ 14 برس کے بعد قتل سامنے آ گیا. کون تھے قاتل؟ قتل ہونے والا کون تھا اور پولیس نے کیسے اس میں سب میں آپریٹ کیا؟ جو ہی میں نے SHO سٹی جڑاں کا چارج سنبھالا تو ہمیں پتہ چلا کہ صدیق مسیح کو اس کے بیٹے، اس کی بیٹی اور اس کے داماد نے عرصہ 14-15 سال قبل قتل کر کے اس کی لاش جو ہے وہ انہوں نے گڑھا کھود کے اپنے گھر میں ہی دفنا دی اور کسی کو بتایا بھی نہیں ہے. ہم نے جو ادھر پہنچ کے ٹیم تشکیل دی، ٹیمیں ہماری ادھر پہنچی، ہم نے ملزم رفیق کو گرفتار کر لیا. گرفتار کرنے کے بعد اس کے انکشاف پر ہم نے وہ جو ڈیڈ باڈی ہے وہ گڑھا کھود کے برآمد کی ہے. تو انہوں نے اس کے ساتھ بہت زیادہ اپنے والد کے ساتھ ظلم کیا. عاطف بھائی، 14 برس تک ایک کیس چھپا رہا، لوگوں کی نظروں سے اجل رہا، اہل علاقہ نے اس چیز کا نوٹس نہیں لیا. اس وقت 14 برس قبل بھی گمشدگی کی کوئی پولیس کو اطلاع نہیں دی گئی. تو کیا ایک جادو ہوتا ہے پولیس کے پاس، آپ کی ٹیم کے پاس، آپ لوگوں کے پاس، کہ کیا کوئی لوکل انفارمر تھا، کوئی کلو تھا، کوئی شک تھا یا کوئی کمپلین تھی جس کے بعد جو ہے وہ ایک دم سے پولیس ایکٹیویٹ ہوتی ہے اور 14 برس قبل جو ہے وہ دفنائی گئی باقیات بھی نکال لاتی؟ جی بالکل، یہ اس کی جو بیٹی ہے نا مقتول کی، اس نے ہمیں آ کے اطلاع دی ہے. جو ہی میں نے چارج سنبھالا یہ میرے پاس آئی ہے، اس نے مجھے اطلاع دی کہ اس طرح کا وقوع ہوا ہے. میرے والد کو میرے بھائی نے، بہنوئی نے. دوسری بیٹی ہے جو بیٹی ایک اس میں ملوث تھی، یہ اس کے علاوہ مطلب اس کی بہن ہے جس کو یہ شک گزرا یا جس کے مائنڈ میں تھا کہ میری اپنے والد سے ملاقات نہیں ہوئی، میرا والد کہاں غائب ہو گیا. کیا یہ وہ دوسری بہن تھی اس کی؟ جی یہ بالکل اس کی دوسری بیٹی تھی اور یہ ملزمہ کی دوسری بہن تھی. یہ اس نے پسند کی شادی کی تھی 14-15 سال قبل. یہ اپنے گھر سے چلی گئی تھی اپنے خامد کے ساتھ. اس کے بعد 7-8 سال بعد یہ آئی ہے. اس کو پھر پتہ چلا ہے تو اس نے ہمیں بتایا ہے. ہم نے فوری کارروائی کی ہے، ٹیمیں تشکیل دی ہیں اور اس کا باقاعدہ مکمل ڈھانچہ، ہر چیز ہمیں ہڈیاں وغیرہ ملی ہیں، وہ ہم نے ادھر فرانزک ٹیمیں بھی منگوائیں. اب یہ آپ لوگوں کی تفتیش، آپ لوگوں کی انویسٹیگیشن اور سارے پروسیس کے بعد یہ کنفرم ہو گیا ہے کہ واقعی میں جو ہڈیاں ہیں وہ ایک انسانی ہیں اور جو قتل کی واردات ہے وہ ہوئی ہے اور واقعی میں اولاد نے اپنے باپ کو قتل کیا؟ جی بالکل، یہ جو ہڈیاں ہم نے برآمد کی ہیں یہ انسانی ہڈیاں ہیں اور فرانزک سائنس کی جو ٹیمیں ہم نے بلائی تھیں انہوں نے آ کے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ یہ بالکل انسانی ہڈیاں ہیں. عاطف بھائی، والدین کا رتبہ ہمارے ہاں، ہماری سوسائٹی میں، ہمارے معاشرے میں، ہمارے دین میں ہر لحاظ سے جو ہے وہ والدین کا رتبہ اتنا ہے کہ کہا جاتا ہے کہ انہیں اف بھی نہ کہو، اگر وہ غلط بھی ہیں تو ان کے سامنے آرگیومنٹ نہ کرو، ان سے لڑائی جھگڑا نہ کرو. کیسی اولاد تھی؟ کیا ہوا، کیا ہوگا؟ کیا کچھ انویسٹیگیشن میں، انٹیروگیشن میں انہوں نے کچھ بتایا کہ کیا ایسے محرکات رہے ہوں گے کہ اولاد مل کے، بھائی اور بہن نے، بلکہ بہن نے اپنے خامند کے ساتھ بھی مل کے
ایک باپ کو جس نے انہیں جنم دیا, جس نے انہیں جوان کیا, جنہیں پالا پوسا, اسی کو انہوں نے قتل کر دیا اور پھر اتنے شفاقانہ انداز سے کہ مار کے اپنے ہی گھر کے کمرے میں اس کو دفنا دی. جی بالکل, خون تو سفید ہو گیا ان کا. ہم نے ان سے انٹروگیشن کی, جب اس ملزم سے پوچھا کہ آپ نے اپنے والد کو کیوں قتل کیا ہے, اس نے بتایا کہ وہ نشے کا عادی تھا, ہم سے ہر وقت لڑائی جھگڑا کرتا رہتا تھا. ایک دفعہ ہماری ان سے تو تکرار زیادہ ہو گئی, ہم نے اس کو بہت زیادہ مارا تو وہ اس کی جو ہے ڈیتھ ہو گئی. قانون کو عاطف بھائی, میں سوری آپ کو انٹرپٹ کر رہا ہوں, قانون کو اپنے ہاتھ میں لینا کسی طریقے سے بھی جسٹیفائڈ نہیں ہے. نشے کے ہو سکتا ہے 14-15 برس قبل نشے کے عادی افراد کم ہوں, آج کل بہت زیادہ ہے. نشہ ہمارے ہاں عام ہے, روزانہ کی بنیاد پہ پولیس درجنوں FIRs دیتی ہے, یہ نشہ فروخت کرنے والوں کو, استعمال کرنے والوں کو پکڑا جاتا ہے. تو کیا اس کیس سے عوام یہ ازیوم کرے کہ اگر کوئی نشے کا عادی ہے تو ہم پولیس کو اطلاع نہیں دیں گے, ہم اس کی بہتری کے لیے کچھ نہیں کریں گے بلکہ اس کو مار ڈالیں گے؟ نہیں, یہ تو بالکل انہوں نے قانون کو ہاتھ میں لیا ہے اور بہت زیادہ زیادتی کی ہے. خونی رشتوں سے اعتبار ہی لوگوں کا اٹھ گیا ہے, تو ان کو اس طرح نہیں کرنا چاہیے تھا. ان کو ہاسپٹل میں اس کو داخل کرانا چاہیے تھا. اس کا والد تھا تو والدین کا تو بہت زیادہ رتبہ ہوتا ہے, تو انشاءاللہ ان کو قرار واقعی سزا ہم دلوائیں گے. ہم نے مکمل شواہد جو ہیں اکٹھے کر لیے ہیں, تمام جو شواہد ہیں ان کو عدالت میں پیش کر کے ہم انشاءاللہ اس کو سزا دلوائیں گے, تمام ملزمان کو. عاطف بھائی, اس طرح کا جب کیس ہوتا ہے, یہ پروفیشنلزم ہے, پولیس کی پیشہ ورانہ مہارت ہے کہ آپ لوگوں نے اتنا پرانا ایک کیس جو ہے اس کو کریک کیا, آپ نے کلپریٹس کو پکڑ بھی لیا. جب انویسٹیگیشن ہو رہی ہوتی ہے, جب یہ آپ اس کیس کو تھرو آؤٹ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ کیا ہوا ہوگا, کیسے ہوا ہوگا, ظاہر ہے علاقہ مکین ہے, 14 برس قبل وہیں پہ قتل ہوا, وہیں پہ دفنا دیا, وہاں پہ لوگ بھی رہتے ہوں گے. آپ نے کسی سے بات کرنے کی کوشش کی علاقہ مکینوں سے, کسی ہمسائے کے سے, کہ یہ بابا, یہ ان کا والد یہ غائب تھا, آپ لوگوں کو انہوں نے کیا بتایا کہ کہیں چلا گیا ہے, کام کے سلسلے میں چلا گیا ہے, گم ہو گیا ہے, غائب ہو گیا ہے, کیا بتاتے ہیں علاقہ میں ان کی مکین کیا بتاتے ہیں کہ کور سٹوری ایک ہوتی ہے, ہر جرم کو کور کرنے کے لیے ملزمان ایک کور سٹوری بناتے ہیں, انہوں نے کیا کور سٹوری بنائی؟ بالکل, ہم نے اہل علاقہ سے بھی پوچھا ہے, ان سے بھی انٹروگیشن کی ہے. ان کو ہم نے پوچھا ہے کہ آپ کو کسی نے پوچھا ہی نہیں کہ آپ کے والد کدھر ہے, فوت نہیں ہوا, اس کا جنازہ نہیں کروایا گیا یا کدھر چلا گیا. تو انہوں نے ہمیں بتایا کہ ہم نے اہل علاقہ کو یہ بتا دیا تھا کہ ہمارے رشتہ دار ادھر لاہور میں رہتے ہیں, ہم نے ان کے پاس بھیج دیا, ادھر ہاسپٹل میں داخل ہے. تو باپ کو کہیں مطلب نشے کے علاج کے لیے لاہور اپنے رشتہ داروں کے یہاں بھجوا, ہاں ادھر رشتہ داروں کے پاس بھیج دیا لاہور میں, اور انہوں نے ہاسپٹل میں داخل کرایا ہے. تو ادھر نہیں آتا کہ دوبارہ اس کو نشے کی لات نہ پڑ جائے, ادھر ہی رہتا ہے, کام کرتا ہے. آپ کی ان ملزمان سے بات بھی ہوئی ہوگی, ظاہر ہے انہیں قانون کے مطابق جو ان کی ڈیو سزا ہے وہ تو ملے گی. ایک ندامت ہوتی ہے, ایک پریشانی ہوتی ہے, ایک جرم کر لینے کے بعد انسان کے اندر ضمیر بھی ہوتا ہے. کیا سمجھتے ہیں آپ, ان سے آپ کی بات ہوئی ہوگی, ملاقات ہوئی ہوگی, کیا وہ اپنے کیے پہ نادم ہیں, ان کو پریشانی شرمندگی ہے, یا پھر جو عادی مجرمان ہوتے ہیں ان کی طرح ان کے پاس بھی اپنے آپ کو کلیئر کرنے کے لیے, جسٹیفائی کرنے کے لیے کوئی ہزار دلیلیں اور تعویلیں ہیں؟ جی بالکل, یہ اس کو ہم نے جب گرفتار کیا ہے تو اس کو ذرا بھی ندامت نہیں ہے. آپ کو پتہ ہے کہ کتنا بڑا والدین کا رشتہ ہے, اس کو ندامت ہونی چاہیے تھی کہ مجھ سے غلطی ہو گئی ہے. ادھر ہی بیٹھتے ہیں, اسی کمرے میں بیٹھتے ہیں, ادھر ہی کھانا کھاتے ہیں, لیکن ان کو ذرا بھی فرق نہیں پڑا. کیسے ان کو نیند آتی ہوگی, کیسے ان کی زندگی گزرتی ہوگی؟ 14 برس قبل اپنا ہی ایک پیارا, اپنا خون, اپنا والد مار کے دفنا دیا, گاڑ دیا جسے زمین میں کہا جاتا ہے. کیسے یہ کتنے شفاق لوگ ہوں؟ بہت ظالم لوگ ہیں, بہت زیادہ ظالم لوگ ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ ایک قبر کے اوپر بیٹھ کے اس طرح بندہ کس طرح کر سکتا ہے؟ نیچے باپ دفن ہو, اوپر بیٹھ کے یہ کھانا کھائیں, مختلف باتیں کریں, تو یہ بہت زیادہ شرمندگی کی بات ہے. عاطف بھائی بتائیے گا, تھانہ سٹی جڑاوالا میں جو لوگ آپ کو دیکھ رہے ہیں, جو کیا میسج کیا دیں گے ان کو کہ اگر اس طرح کی کسی صورتحال کا وہ شکار ہوتے ہیں, اگر کوئی ان کا پیارا, اگر کوئی ان کا فیملی ممبر راستے سے بھٹک جاتا ہے, نشے کا عادی ہو جاتا ہے, کسی جرم کی دنیا میں چلا جاتا ہے, یا اسے کسی بھی اصلاح کی ضرورت ہوتی ہے, کیا طریقہ کار اڈاپٹ کریں, وہ کیا ایسا کریں کہ بجائے اس کے کہ وہ جرم کے راستے پہ خود نکل پڑیں, بجائے اس کے کہ وہ قانون کو ہاتھ میں لیں, کیا ایسا کریں کہ چیزیں جو ہیں وہ بہترین طریقے سے چلتی ہیں؟ جی بالکل, میں سارے اہل علاقہ کو یہ اطلاع دینا چاہتا ہوں کہ اگر آپ کا کوئی جوان, کوئی آپ کا باپ, کوئی آپ کا بھائی, کوئی آپ کی بہن, کوئی آپ کی والدہ اس طرح نشے کی لت میں ہیں, تو آپ خود ان کو اس طرح قانون کو ہاتھ میں نہ لیں.
ہمارے پاس لے کے آئیں، ہم ان کو ہاسپٹل میں داخل کروائیں گے، ان کا پراپر علاج کروائیں گے. ہمارے سی پی او صاحب، ہمارے آر پی او صاحب، ہمارے آئی جی صاحب، ہماری وزیر اعلیٰ صاحب پنجاب مریم نواز صاحب کا یہ خواب ہے صاحبہ کا کہ جو فیصل آباد ضلع ہے اس کو پورے پنجاب کو ہم نے نشے سے پاک کرنا ہے. تو اگر کوئی اس طرح کا عادی ہے، وہ نشے سے باز نہیں آ رہا اور کاروباروں کو تکلیف ہے، وہ اس کو برداشت نہیں کر سکتے، تو ہم ان کو یہ پیغام دیں گے کہ خدارا وہ اس کو مارے نہ، اس کی انسانی زندگی کی جان بچائیں اور ہمارے پاس لے کے آئیں. ہم اس کو ہاسپٹل میں داخل کرائیں گے، علاج کروائیں گے. عاطف بھائی، ایک پبلک پرسیپشن ہے، لوگ کہتے ہیں کہ پولیس خود جو بہت زیادہ نشے کے عادی ہوتے ہیں ان پہ ہاتھ ڈالتے ہوئے ڈرتی ہے. وہ کہا جاتا ہے، عرف عام پنجابی میں کہتے ہیں اے تردا پھردا مدعا ہوندا ہے، انہوں پولیس ہاتھ نہیں پاؤندی کہ ساڈے گل نہ پی جائے. یہ بات کس حد تک درست ہے اور اس چیز کا پھر کیا علاج ہے؟ ایک ایسا شخص جسے اپنی ہوش ہی نہیں ہے، اسے پولیس پکڑے گی تو پھر کیا کرے گی؟ جی بالکل، یہ عام باتیں چلتی ہیں کہ پولیس جو ہے نا زیادہ جو نشہ کرتا ہے اس کو نہیں پکڑتی. تو اس کا ہم نے حل نکالا ہے. ہمارے سی پی او صاحب، ہمارے آر پی او صاحب نے یہ کہا ہے کہ اگر اس طرح کا کوئی آدمی آپ کو ملتا ہے اس کو ہاسپٹل لے جائیں، اس کو ادھر داخل کرائیں. اگر اس کی جان بچتی ہے، وہ نشے سے بچنا چاہتا ہے، یا وہ اس نے اگر توبہ کرنی ہے تو وہ کر لے. عاطف بھائی، آپ کا بہت شکریہ. ناظرین کرام، سب انسپکٹر عاطف شہزاد ہمارے ساتھ موجود تھے، ایس ایچ او ہیں تھانہ سٹی جڑاوالا کے، اور تفصیلاً بتا رہے تھے کہ کیسے 14 برس قبل بدبخت اولاد نے اپنے والد کو قتل کیا اور اپنے ہی گھر میں ایک کمرے کے اندر اسے دفنا دیا. لوگوں کو یہ کہا کہ ہمارا والد کیونکہ نشے کا عادی تھا، ہم نے اپنے رشتہ داروں کے ہاں اسے کسی دوسرے شہر میں علاج کی غرض سے بھیجا ہوا ہے. اور شاید ہم لوگ بھی اتنے مصروف ہیں اپنی زندگیوں میں کہ شاید اہل علاقہ کی یادداشت سے وہ شخص آہستہ آہستہ فیڈ ہو گیا، مٹ گیا ہوگا. لیکن قتل اور ناحق قتل کبھی چھپتا نہیں ہے، اور 14 برس کے بعد پولیس نے، تھانہ سٹی جڑاوالا پولیس نے ایک گڑا مردہ اس طریقے سے اکھاڑا کہ پتہ چل گیا کہ اس بدبخت اولاد نے اپنے باپ کو ناحق مارا، وہیں گاڑا. اور اب پولیس نے ان باقیات کو بھی جو ہے وہ دریافت کر لیا ہے، نکال لیا ہے، اولاد کو گرفتار کیا گیا ہے اور انہیں قانون کے مطابق سزا دلوائی جائے. ناظرین، ٹیم مجرم کون موجود ہے جڑاوالا میں، اور ہمارے ساتھ چودھری بختیار احمد موجود ہیں، ایس پی جڑاوالا ہے، جن کی سربراہی میں جو ہے ٹیمز نے تقریباً 10-12 سال قبل دفن کی گئی ایک لاش کی باقیات کو نکالا اور ملزم کو گرفتار بھی کیا. ایس پی صاحب سے پوچھتے ہیں. السلام علیکم سر، بہت شکریہ آپ کے وقت کا. سر بتائیے گا یہ کیا معاملہ ہے، رپورٹ کیسے ہوا اور کیسے جس کو محاورتاً کہا جاتا ہے کہ گڑا مردہ ایک اکھاڑ دیا پولیس نے، یہ کیا معاملہ ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بختیار احمد میرا نام ہے، میں ایس پی ٹاؤن جڑاوالا فیصل آباد سے بات کر رہا ہوں. یہ 26/11/25 کو ایک ہینا نامی مسیح لڑکی ہے، وہ ہمارے تھانے پہ آئی، اس نے اپلیکیشن دی. میری غیر موجودگی میں میرے بھائی نے میرے والد کو مار دیا. تو میں واپس آئی ہوں، تو میں نے اپلیکیشن دی ہے، تو مجھے شک ہے کہ میرے بھائی نے میرے والد کو مار دیا. تو اس کی اپلیکیشن پر ہم نے پرچہ درج کیا، 1942/25 پرچہ درج کیا. تو اس پہ ہم نے اس کے بھائی کو پکڑا. اس کے بھائی نے تسلیم کیا کہ میں نے ان کو مار کے اپنے گھر میں دفن کر دیا ہے، جس پر اس کے گھر میں اس کی موجودگی میں پوری ہماری PFS کی ٹیم کی موجودگی میں کھدائی کی گئی ہے، جس میں وہاں اس کی باقیات نیچے سے ملی ہیں، جس پر وہ بات جو اس نے کی تھی اس کی بہن نے، وہ صحیح ثابت ہوئی ہے اور وہ صحیح مجرم ہے. تو اس سے یہ کہ تصور جاتا ہے کہ والدین جو کہ چاہے وہ غریب ہیں، چاہے وہ بوڑھے ہیں، چاہے وہ کسی مرض میں مبتلا ہیں، تو وہ مار دینے کی بجائے ہمیں ان کو علاج کروانا چاہیے اور ان کا عزت احترام کرنا چاہیے. بختیار صاحب یہ بتائیے گا سر کہ اگر اس طرح کی صورتحال کا کوئی بھی شہری، خاص طور پہ جڑاوالا ٹاؤن میں اس کو اس کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اس کو گھر کا کوئی فرد ہے، کوئی والدین میں سے ہے، چھوٹے بہن بھائیوں میں سے ہے، تو اس کو کیا جو ہے وہ پریکاشنز لینے چاہیے کہ بجائے قانون کو ہاتھ میں لینے کے، مار پٹائی کرنے کے
اور ہو سکتا ہے کہ یہ مار پٹائی کے دوران ہی اس کی جان چلی گئی ہو. کون سے ایسے پریکاشنز لیں؟ کیا وہ پولیس کا رستہ اختیار کر سکتے ہیں؟ کیا پولیس جو ہے اس میں کسی شہری کو ہیلپ کر سکتی ہے کہ ان کے گھر کا کوئی فرد ان کے کہنے میں نہیں ہے, ان کے زیر اثر نہیں ہے یا نشے کا عادی ہے, تو پولیس اس ضمن میں شہریوں کی کیا مدد کر سکتی ہے؟ جی بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. وہ اس طرح ہے کہ اگر کوئی بندہ اس طرح کا ہے, کوئی نشے کا عادی ہے, تو گھر والوں سے تنگ ہے, تو ہم بیٹھے ہیں, ہمارے پاس لے کے ہیں, ہم اس کو ریہیب سینٹر میں لے کے جائیں گے, اس کا ٹریٹمنٹ کروائیں گے, ہم ہر حالت میں اس کی ہیلپ کرنے کے لیے تیار ہیں. تو لیکن یہ تو نہیں کسی کو قانون بھی اجازت نہیں دیتا, ہمارا مذہب بھی اجازت نہیں دیتا کہ کسی کو اس طرح مار دیا جائے. تو میری تمام اہل علاقہ سے اپیل ہے کہ اس طرح کا کوئی بندہ آپ کے پاس ہے جو آپ سمجھتے ہیں کہ گھر والوں کے لیے ایک عذاب بنا ہوا ہے, تو ہمارے پاس لے, ہم اس کا علاج کرواتے ہیں, ریہیب سینٹر میں ہم اس کو داخل کرواتے ہیں, انشاءاللہ وہ ٹھیک ہو جائے گا. اس کے علاوہ بھی یہ جو منشیات ہے, آج کل ہم نے اس پر کام شروع کیا ہوا ہے. منشیات کے بارے میں تمام لوگوں سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ میرا نمبر میں آپ کے پاس چھوڑوں گا, میرا نمبر آپ کے پاس ہوگا. جہاں کہیں بھی کوئی بھی بندہ کسی قسم کی منشیات فروشی کر رہا ہے یا جس حد تک بھی اس میں انوالومنٹ ہے, آپ مجھے فون پہ میسج کر دیں گے تو آپ کا نام سیگا راز میں رہے گا, تو انشاءاللہ ہم اس کے خلاف سخت کارروائی کریں گے. اور اس کے علاوہ جو ہے ایک میں یہ بھی بتاتا جاؤں کہ آج کل جو قانون ٹریفک کے بارے میں گورنمنٹ نے نئے قانون بنائے ہیں جس میں بہت ہیوی قسم کے انہوں نے جرمانے عائد کیے ہیں. تو ہماری عوام جو ہے جن کو پتہ نہیں ہے, ان کے اویئرنیس کے لیے میں یہ میسیج دینا چاہتا ہوں کہ آپ اپنے ہیلمٹ کا استعمال کریں, اس کے آپ کی اپنی جان محفوظ رہے گی. اس کے علاوہ آپ بسوں میں جاتے ہیں, چھتوں پہ بندے مت بٹھائیں. ٹریفک والوں کے لیے میرا میسیج ہے کہ اس کے خلاف کارروائی کریں. اور جو ہے والدین کے لیے میری یہ گزارش ہے کہ اپنے چھوٹے بچوں کو مت ڈرائیونگ کا یعنی کہ ان کو شوق دیں, ان کو مت اجازت دیں. جو موٹر سائیکل چھوٹے بچے چلاتے ہیں, ون ویلنگ کرتے ہیں, اس پہ آ کے ایک قیمتی جان, جو بچے ہمارے اتنے قیمتی ہیں, وہ ہمارے ہاتھ سے چلے جاتے ہیں. یہ میرا میسیج ہے. آپ کا بہت شکریہ. ناظرین کرام, ایس پی جڑاوالا بختیار احمد ہمارے ساتھ موجود تھے اور پہلے انہوں نے اس کیس کے بارے میں بتایا, اور اس کیس میں بھی کہیں نہ کہیں ناظرین کرام منشیات کا عمل دخل تھا, اور فیصل آباد پولیس اور خاص طور پہ جڑاوالا ڈویژن جو ہے یہ منشیات فروشوں کے خلاف گھیرا تنگ کیے ہوئے ہے. باقاعدہ ایک کمپین لانچ کی گئی ہے کہ جہاں کہیں بھی منشیات فروشی دیکھیں یا منشیات کے متعلق کچھ بھی شہری اگر نوٹ کرتے ہیں, تو ایس پی جڑاوالا نے یہ کلیئرلی بتایا کہ ان کے دروازے, ان کا آفس ہمیشہ پبلک کے لیے کھلا ہے. آپ پولیس کو رپورٹ کیجئے اور اس پہ بر وقت کارروائی کو یقینی بنایا جائے گا. دوسری طرف جڑاوالا پولیس جو ہے وہ والدین کو یہ خاص طور پہ میسج دے رہی ہے کہ آپ خود بھی اور اپنے بچوں کو بھی ٹریفک قوانین پر عمل درآمد کو یقینی بنانے میں پولیس کی ہیلپ کیجئے, کیونکہ آپ محتاط رہیں گے تو محفوظ رہیں گے. شعیب الطاف کو ٹیم مجرم کون کے ساتھ دیجئے اجازت. اللہ حافظ.